अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जनाब मौसम का अहवाल सुनाइए। एकदम से सर्दी की लहर आ गई है, गर्मी छू मंतर हो गई है। उम्मीद है कि अब गर्मी दोबारा जो है वो हमारी जानिब रुख नहीं करेगी कुछ महीनों तक। ऐसा तो नहीं कि बिल्कुल ही ना आए गर्मी, गर्मी भी बहुत ज़रूरी है, लेकिन अभी कुछ हमें रिलैक्स चाहिए है गर्मी से। तो बहुत अच्छा लग रहा है कि सर्दी की लहर जो आई है बड़ी खुशगवार महसूस हो रही है। एकदम से ही सब कुछ चेंज हो गया है, तो बहुत अच्छा लग रहा है। आपके शहर में कैसा मौसम है ज़रूर बताइएगा। बढ़ते हैं नावल की जानिब। इस नावल की फरमाइश हमसे की है इरम शब्बीर, खुशी फ़ातिमा और हमिंग गर्ल ने। नावल का नाम है खुशबू का सफ़र। मुसन्निफ़ा हैं आलिया बुखारी और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 11। ना ही शहर में हसीनों की कोई कमी थी और ना ही यूनिवर्सिटी में। यहाँ से वहाँ तक लड़कियाँ ही लड़कियाँ, फैशन का, सादगी का और सबसे बढ़कर नो उम्री का रंग। एक से एक खुश अदा, खुश जमाल, मगर उन सबके बीच समिया अब्दुल अजीज़ की आमद बहार के खुशगवार झोंके के मानिंद थी। कैसे मुमकिन था कि वो कहीं हो और उसका नोटिस ना लिया जाए। वो मगरूर थी, सख्त दिल थी और अपने आप में मगन रहती थी। ऐसे लोग अमूमन अकेले ही रह जाते हैं, पर समिया के केस में ऐसा नहीं हुआ था। उसका हुस्न उसकी सबसे बड़ी सिफारिश था। वो किसी से बात नहीं भी करना चाहती, लेकिन लोग उससे बात करने के खुद बहाने ढूंढते। बहाने बहाने इकनॉमिक्स डिपार्टमेंट के चक्कर लगाते जहाँ उसने एडमिशन लिया था। लड़कियों की अक्सरियत उससे खाइफ थी। वो अब तक बाकायदा तौर पर किसी भी ग्रुप का जुज़ नहीं बनी थी, सो उसे बड़ी आज़ादी के साथ डिस्कस किया जाने लगा था। अच्छी शक्ल होने का ये मतलब भी नहीं कि इंसान खुद को दूसरों के लेवल से इतना ऊपर समझे कि नीचे देख ही नहीं सके। ठीक है, वो खूबसूरत है, मगर क्या एक अकेली वही हसीन है? और भी अच्छी लड़कियां हैं, मगर उसकी तरह पोज नहीं करती। खैर, ये तो मानना पड़ेगा कि वो इस वक्त यहाँ सबसे अलग दिखाई देती है। किसी किसी को हकीकत पसंदी से भी काम लेने की आदत होती है, सो वो समिया को 100 में 100 नंबर देने से भी गुरेज ना करती। लेकिन एतराज़ वहाँ से भी उठता। मुझे तो सख्त नफ्सियाती मरीज़ लगती है, कम्प्लेक्स का शिकार। इतने दिन हो गए उसे यहाँ आए हुए, लेकिन कोई एक दोस्त नहीं बन पाई। बिल्कुल अकेले रहना पसंद करती है। कोई बड़ा ही कम्प्लेक्स है यकीनन। उसका तज्जिया मुकम्मल होता। और ये लड़के, इनकी तो शायद कोई इज़्ज़त नफ्स है ही नहीं। देखती हो किस तरह मुस्कुराहट चिपकती है उनके चेहरों पर जब वो। छोड़ो यार, हर एक एक जैसा नहीं होता। चंद दिन में ये सारी भीड़ खुद ही छटने लगेगी। जब कोई नहीं पूछेगा, फिर दिमाग खुद ही ठिकाने पर आ जाएगा। आखिरी और हतमी राय यही होती थी। समिया खुली आंखों से सब देखती थी, अपने ऊपर उठती सताइशी निगाहें और पीठ पीछे होने वाली क्यास आराइयाँ। सभी का कुछ ना कुछ अंदाज़ा तो हो ही जाता था, लेकिन वो आज तक किसी के लिए बदली थी जो उन अजनबी लोगों के लिए खुद को बदलती। उसे यहाँ सिर्फ एक साथी की ज़रूरत महसूस होती थी, ऐसे ही जैसे रोमा थी। स्कूल से कॉलेज तक उसकी उंगली पकड़े उसके कहे हर लफ्ज़ को हरफे आखिर समझने वाली रोमा होती तो कितनी ही आसानियाँ उसके साथ और भी हासिल होती। ना ही पॉइंट निकल जाने का झंझट होता और ना ही देर सवेर की फ़िक्र। ठाठ से उसके साथ गाड़ी में आना जाना हो जाया करता। रोज़मर्रा की छोटी छोटी प्रॉब्लम हल करते हुए वो दिल भर के झिंझलाती। अपने पूरे तालीमी दौर में ये पहला वक्त था जो उसकी तवज्जो चाहने के बावजूद पढ़ाई पर से हट रही थी। पहले तालीम मुकम्मल हो, फिर कितने जूते चटखाकर नौकरी ढूंढी जाए और उसके बाद पैसा पैसा जोड़कर चंद एक आसाइशें हासिल कर ली जाएं। इसमें कहीं भी बहुत सारा पैसा तो आता दिखाई नहीं देता है। उस रोज़ बहुत बोर होकर वो चंद पुरानी क्लास फेलोज़ के साथ आ बैठी थी, जिनसे कॉलेज के दिनों में दोस्ती तो नहीं थी, मगर फिर भी उन नई लड़कियों की निस्बत वो ज़्यादा मानूस थी। बात आगे मुंतखब करदा कैरियर के बारे में हो रही थी। तालीम की अपनी अहमियत है समिया, इसे सिर्फ पैसे कमाने का ज़रिया तो मत समझो। बहुत सी लड़कियां ये जानने के बावजूद कि वो कभी जॉब नहीं करेंगी पढ़ती हैं। किसी एक ने बहुत तड़प कर उसकी तसीह करनी चाहिए। अहमियत सिर्फ पैसे की है, और जो लड़कियां ऐसा करती हैं वो या तो बेवकूफ़ होती हैं या फिर उनके पास पहले ही से बहुत पैसा होता है। वो तंज से मुस्कुराई। जैसे रोमा। समिया ने ज़रा सा मुड़कर कहने वाली की तरफ देखा। शक्ल जानी पहचानी थी, आम से नकूश और गहरी सांवली रंगत। उसे याद आई लड़की उनके कॉलेज में ही पढ़ती थी, लेकिन वो उसका नाम तक नहीं जानती थी। पर क्या फ़र्क पड़ता है। दिल पर वही पुरजोर सा एहसास गुजरा। वो किसी को जाने या ना जाने, सारा कॉलेज उसे जानता था, और उसकी वजह से रोमा को भी। वो लड़की अभी भी उसकी तरफ जवाब तलब निगाहों से देख रही थी।
हाँ, रोमा भी, और इसमें इत्तेफाक से दोनों ही खसूसियात हैं। वो बेवकूफ़ भी है और पैसे वाली भी। घर से पाबंदी ना लगती तो वो भी अब लगी रहती पढ़ाई में, बिना एक बार ये सोचे कि उसे आगे करना भी क्या है। अपनी बात के इख्तिताम पर वो बड़े तंज से हंसी। वो तुम्हारी सबसे अच्छी दोस्त थी समिया। उन पुरानी क्लास फेलोज़ को उसका रोमा जैसी सीधी सादी लड़की का मजाक उड़ाना अच्छा नहीं लगा था शायद। समिया ने बेपरवाही से सर को हल्की सी जुम्बिश दी। रोमा आज भी मेरी बहुत अच्छी दोस्त है, वो कहते हुए उठ खड़ी हुई। उन सब में से किसी एक ने भी उसे बैठने के लिए नहीं कहा। समिया की मौजूदगी बेशतर के लिए एसाब शिकन साबित हुई थी, लेकिन जब वो तेज़ कदमों से चलती हुई सीढ़ियों की तरफ जा रही थी तो किसी ने उसे पीछे से पुकारा था, समिया। वो चौंक कर मुड़ी। पीछे वही लड़की खड़ी थी जो अभी वहाँ लड़कियों के ग्रुप में उससे मुखातिब हुई थी। मुझे यकीन है कि तुम्हें मेरा नाम भी नहीं मालूम होगा, बहरहाल मैं रक्षी हूँ। समिया ने कंधों को हल्की सी जुम्बिश दी। उसकी समझ में नहीं आया था कि वो क्या महज अपना नाम बताने के लिए उसके पीछे आई थी। मुझसे दोस्ती करोगी, बहुत पक्की वाली। उसकी तरफ हाथ बढ़ाते हुए वह हल्के से हंसी थी। समिया ने गौर से उसके चेहरे को देखा। उसके मामूली नकूश चेहरे की करख्तगी कुछ भी तो वैसा नहीं था, लेकिन उसकी रंगत रोमा की याद दिला रही थी। हाँ ज़रूर, कुछ सोचते हुए वो दूसरे पल से रक्षी से हाथ मिला रही थी। जो हुआ काश ना होता तो कितना अच्छा था, मगर हमारी औलाद ने हमारी इस एक ख्वाहिश का भी पास ना किया। मैं कराची से वापस आते हुए रंजीदा भी थी और खफा भी, लेकिन मायूस नहीं थी। यही सोचे हुए थी कि साल 6 महीने के बाद समिया को प्यार मोहब्बत से मनाने की फिर कोशिश करूंगी। बच्ची है, मुझे यकीन था कि वो मान जाती, मगर महमूद अख्तर की नाफरमानी ने इसका मौका ही नहीं आने दिया। मालूम नहीं कमबख्तों ने किस तरह मेरे सीधे साधे बच्चे को फंसा लिया। अब वो कहीं और शादी के लिए तैयार ही नहीं है। ससुराली अजीज़ हैं, यहीं करीब रहते हैं। मैं तुमसे कितनी शर्मिंदा हूँ, इसका इजहार लफ्ज़ों में मुमकिन नहीं। जवान बेटे की नहीं मानूंगी तो वो हाथ से निकल जाएगा। मेरी तो एक सुनने के लिए तैयार नहीं है। सो दिल पर पत्थर रख कर एक ठंडी सांस भरकर उन्होंने ख़त साइड में रखी छोटी मेज़ पर डाल दिया। कितनी ही बार उस खत को पढ़ डाला था, अब तो हर्फ ब हर्फ याद हो चला था। अमीना बेगम ने उकताई हुई निगाह से उस हल्के नीले कागज़ को देखा और फिर आंखें बंद किए नीम दराज होते मियाँ की तरफ। आप तो दिल से ही लगाकर बैठ गई उस किस्से को। जो होना था हो गया। अच्छा ही हुआ जो समिया पहले ही मना कर चुकी थी। महमूद बाद में कोई लड़की पसंद कर लेता तो फिर तो हमारे लिए मुसीबत ही खड़ी होनी थी। समिया मना ना करती तो महमूद कभी किसी और लड़की का नाम ना लेता। ख्वामख्वाही उन्हें मियाँ का पुरयकीन लहजा बुरा लगा। महमूद का रिश्ता तय होने की इतला ने उन्हें उस सारी शर्मिंदगी से निजात दिला दी थी जो समिया के इनकार के बाद उनके हिस्से में आई थी। अब तो उल्टा दबी दबी सी झंझलाहट घेर रही थी। मेरी बच्ची साफ को है और बेवकूफ़ भी। जो दिल में आया कह डाला, इसलिए बुरी बन जाती है। महमूद को देख लें, कैसा सीधा बरखुरदार बना रहता था, जैसे अब तक जरीना आपा की उंगली पकड़कर ही तो चल रहा है। मौका आया तो दिखा दिया अपना रंग। मैं तो शुक्र करती हूँ समिया ने उसे पसंद नहीं किया। ऐसे दिल फेंक लड़के का आगे भी क्या भरोसा था। वो चुपचाप लेटे सुने गए। उन्हें अब भी महमूद पर गुस्सा नहीं, रहम ही आ रहा था। मालूम नहीं इस सब में कितनी सच्चाई है और कितना महज निगाह का धोखा। अब क्यों नहीं कर ली जरीना आपा ने बेटे पर सख्ती, मगर साफ बात है कि बेटे की खुशी अजीज़ है। बस एक ख़त लिख कर फारिग हो गई। ये तो हम ही बेवकूफ़ हैं कि अपनी बच्ची का पीछा पकड़ लिया। हालांकि वो महमूद से कहीं ज़्यादा समझदार और पढ़ी लिखी है, मगर हमने तो खैर कसर तो समिया ने भी नहीं छोड़ी है। भूल गई उस दिन क्या कहा था। नफ़रत है उसे हमारी गरीबी से। बहुत सारा पैसा चाहिए उसे जो हम तो दे नहीं सकते उसे। अपनी आपा पर सारा इल्ज़ाम आता देखकर उन्होंने फ़ौरन ही याद दिलाया। बच्ची है, यूं ही जज्बाती होकर कह गई। मानती हूँ कि समिया बदतमीज़ है, लेकिन ज़माना बदल गया है। लोगों के पास बेतहाशा पैसा आ चुका है। हर तरह आसाइशों की फरावानी है। वो भी सब कुछ देख रही है। उसका भी दिल चाहता है। फिर हमसे दिल की बात नहीं कहेगी तो किससे करेगी। महमूद के रिश्ते की खबर ने जैसे समिया के सारे कसूर माफ़ कर दिए थे। 2 माह बाद शादी रखी है आपा ने। सबको जाना होगा, फिर देना दिलाना भी है। सब कुछ कैसे होगा अमीना। दिल ही दिल में कुछ कायल होकर वो भी फ़िलहाल ज़्यादा तवज्जो तलब मसले की तरफ आए। हो जाएगा सब अल्लाह ने चाहा तो। आजकल काम भी काफ़ी है सिलाई का, और फिर मेरी एक कमेटी भी मिलने वाली है। आराम से सारे काम हो जाएंगे। अमीना बेगम के लहजे में इत्मीनान भरी बेपरवाही थी। अब्दुल अजीज़ ने बड़ी मशकूर निगाहों से उनकी तरफ देखा। हुस्ना बेगम की तबीयत ठीक होने का नाम नहीं ले रही थी। ज़ारा की शादी सर पर आ चुकी थी और जैन के अलावा कोई भी उस शादी को टालने के हक़ में नहीं था, खुद हुस्ना बेगम भी नहीं।
انہیں زارا کی اتری ہوئی شکل دیکھ کر رنج ہوتا تھا۔ بیچاری میری بچی، جب سے منگنی ہوئی دھڑکے وسوسے، رضا نے ذرا بھی تو خیال نہیں کیا اس کا، ورنہ آج کل لڑکے منگنی کے بعد کیا کیا ناز نہیں اٹھاتے۔ اس روز ان کی طبیعت کچھ ٹھیک تھی اور توقیر احمد پاس بیٹھے شادی کی تیاری کو ہی ڈسکس کر رہے تھے، تب وہ ایک بار پھر کہے بغیر نہیں رہ سکی، عجیب ماں ہو، کیسے چھچور پن کی آرزو رکھتی ہو۔ ہمارے ہاں کے تو نہ لڑکے ایسے ہیں اور نہ لڑکیاں، تمہارے ہاں یہ سب بےہودگیاں چلتی ہوں گی، اور یہ زین ہو بہو تمہارے خاندان پر ہی جا رہا ہے۔ مجھے تو سب سے زیادہ یہی فکر ستاتی ہے کہ کل کو کوئی ایسی ویسی لڑکی لا کر ہمارے سر پر بٹھا دی تو کیا بنے گا۔ توقیر احمد رضا کے بارے میں ایک لفظ سننے کے لیے نہ کل تیار تھے اور نہ آج۔ بات رضا کی ہو رہی ہے اس وقت، نہ تو وہ ایک بار بھی مجھے پوچھنے آیا، نہ ہی فون تک کیا۔ یہ تو اس کا فرض تھا آخر۔ وہ بے حد حساس ہو رہی تھی۔ بھائی جان اور بھابھی تو پابندی سے آئے روز ہسپتال بھی، اور اب گھر میں 10 بار فون بھی کرتے ہیں تمہیں۔ زارا کی شادی رضا سے ہو رہی ہے، اگر وہی ہم سے تعلق نہیں رکھے گا تو زارا کو کتنا افسوس ہوگا۔ آپ کم از کم ان لوگوں کی توجہ اس طرف تو دلوائیں۔ ماں باپ زور ڈالیں گے تو رضا اپنا رویہ خود بخود بدلے گا۔ ان کی ڈھٹائی پر افسوس کے باوجود حسنہ بیگم کا لہجہ مفاہمانہ تھا۔ بات کر لوں گا میں بھائی جان سے، لیکن یہ کوئی ایسی تشویشناک بات نہیں ہے جس پر تم اپنی جان گھلا رہی ہو۔ خاندان میں تو اب کچھ لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ تم اس شادی کو ٹالنے کے لیے ہی بیمار پڑی ہوئی ہو۔ تھوڑی سی نرمی برتتے ہوئے بھی وہ اپنے شکوک کا اظہار کر رہے تھے۔ حسنہ بیگم تڑپ ہی تو گئیں۔ اللہ سمجھے ایسے لوگوں سے، کون ماں ایسا کرنا چاہے گی۔ باہر گیٹ پر کوئی گاڑی رکی تھی۔ توقیر احمد جواب دینے سے بچنے کی خاطر کھڑکی میں جا کھڑے ہوئے۔ روما اور ہارون اندر آ رہے تھے۔ جب سے حسنہ بیمار تھیں آنے جانے کا سلسلہ جاری ہی تھا، پھر بھی ان کے ماتھے پر بڑی واضح شکنیں ابھری۔ یہ ہارون آج کل کچھ زیادہ ہی نظر آنے لگا ہے، ورنہ پہلے تو ہمارے گھر مہینوں نہیں آتا تھا۔ وہ مڑ کر ان سے مخاطب ہوئے۔ ہارون اور روما انہیں دونوں ہی ہمیشہ خطرے کا سگنل محسوس ہوتے تھے، اور یہ حسنہ بیگم سے زیادہ کوئی بھی نہیں جانتا تھا۔ مجھ سے دونوں بچے بہت محبت کرتے ہیں، اسی لیے آتے ہیں، اور آپ بھی ہارون کے سامنے کچھ الٹا سیدھا مت کہیے گا، ناحق اس کا دل برا ہوگا۔ اس بار وہ خلاف عادت خاموش ہی رہے۔ زین روما کے لیے صاف الفاظ میں انکار کر چکا ہے، اور زارا کی شادی اب مہینوں کی نہیں دنوں کی بات رہ گئی ہے۔ پھر کیا فائدہ بیکار کی بدمزگی مول لینے کا، انہوں نے ایسا ہی سوچا تھا۔ وہ دونوں بہن بھائی اندر آ چکے تھے۔ ہارون اور روما کی پیشانی چومتے ہوئے حسنہ پھپھو نے کتنی ہی دعائیں دے ڈالیں۔ ہارون جب بھی سامنے ہوتا تو وہ رضا سے اس کا مقابلہ دل ہی دل میں کیے بغیر نہ رہ پاتی تھیں۔ بے حد محبت کرنے والا، حساس، ذمہ دار، اور رضا اگر برابر میں کھڑا ہو تو ہارون کے آگے کیسا پھیکا پڑتا محسوس ہوتا ہو۔ انہیں پچھتاوے گھیرتے اور زیادہ غصہ زارا پر آتا۔ اگر اس کا جھکاؤ رضا کی طرف نہ ہوتا تو شاید وہ توقیر احمد اور ان کے خاندان کے سامنے کھڑا ہونے کی ہمت بھی کر لیتی، لیکن شاید یہ سب اسی طرح لکھا تھا۔ انہوں نے ٹھنڈی سانس لے کر سامنے بیٹھے ہارون کی طرف دیکھا۔ آج ہی کارڈ چھپ کر آئے تھے تو توقیر احمد ہارون کو وہی دکھا رہے تھے۔ سرخ رنگ کا چمکتا ہوا کارڈ ہارون کھول رہا تھا، تب روما نے بے چین سی ہو کر پہلو بدلا۔ بھائی کے ہاتھوں کی خفیف سی لرزش اس سے چھپی نہیں رہی تھی۔ لائیں مجھے دیں پہلے، مصنوعی سا اشتیاق طاری کرتے ہوئے اس نے ہارون کے ہاتھ سے وہ کارڈ لے لیا۔ ہماری پیاری بیٹی زارا ہمراہی رضا احمد، سنہری الفاظ جگمگا رہے تھے۔ اس سے بس ایک نظر ہی دیکھا گیا۔ بہت اچھا ہے، واپس رکھتے ہوئے اس نے رسمن کہا۔ ہارون بالکل خاموش تھا، مگر روما کو اس کا پھیکا پڑتا رنگ صاف دکھائی دے رہا تھا۔ زارا کی تاریخ رکھے جانے والے دن ہارون کا سرد اور اکھڑا ہوا رویہ، یہاں آنے سے مستقل گریز، اور اس روز اپنے ہاں کھانے کی میز پر ہارون کی زارا کی طرف بار بار اٹھتی نگاہ، ساری کڑیاں مل کر درد کے ایک ہی احساس کو زنجیر کرتی تھیں۔ روما کا رہا سہا شک بھی جیسے رخصت ہوا۔ اس کی جان سے پیارے بھائی کی قسمت میں ساری عمر کی نارسائی رقم ہوئی تھی، اور اس کے لیے وہ کچھ کرنا تو دور کی بات، اس کے دکھ کو شیئر بھی نہیں کر سکتی تھی۔ اب صرف نگاہیں چرائے رکھنے میں ہی عافیت تھی۔ زین اپنے کمرے میں ہی ہے پھپھو؟ ہارون پوچھتا ہوا اٹھ رہا تھا۔ روما اور حسنہ پھپھو دونوں کو ہی اس وقت ہارون کا یہاں سے ہٹنا بہتر لگا۔ وہ کمرے سے باہر نکل آیا۔ چھوٹے سے لاؤنج میں خاموشی بھری ٹھنڈک پھیلی ہوئی تھی۔ ہارون سیدھا سیڑھیوں کی طرف پڑ گیا۔ زارا سے اس کی ملاقات اس گھوم کر اوپر جاتی سیڑھیوں کے عین وسط میں ہوئی۔ آرام سے، بمشکل ہی وہ خود کو اس ٹکراؤ سے بچا پایا۔ وہ بس جلدی میں نے دیکھا نہیں۔ شرمندہ ہو کر اس نے صفائی پیش کرنا چاہی تھی، مگر ہارون جیسے سب کچھ بھول کر چند لمحے اس کے دلکش چہرے کو ہی دیکھے گیا۔ 10 بار زین سے ٹکرا چکی ہوں، امی غصہ کرتی ہیں کہ ادھر ادھر دیکھ۔
हारून के लबों पर उदास सी मुस्कुराहट उतर आई। ठीक कहती हैं वो, शायद इसी तरह कोई भारी नुकसान होने से बच जाता है। मैंने कोई बड़ा नुकसान तो नहीं किया। वो उस आधी अधूरी बात से पजल हुई थी या फिर हारून की नज़रों से। नहीं पता चलता, बाज़ औक़ात सारी उम्र भी पता नहीं चलता। सारा हिसाब किताब कहीं और ही होता रहता है। हारून की मुस्कुराहट और भी गहरी हो रही थी। चलो खैर, तुम सुनाओ, तुम्हारे साहिब का क्या हाल है? एक छोटी सी बात पूछते हुए भी उसके दिल पर जो गुजरी सो गुजरी। ज़ारा के चेहरे पर शर्मीला सा तासुर फैला। मुझे क्या पता, आप भी बस। सर को हल्के से झटक कर वो हारून के पास से गुजरते हुए तेज़ी से नीचे चली गई। एक गहरी सांस लेते हुए हारून ने अपनी सारी हिम्मत को जमा किया। ऊपर जैन के कमरे का दरवाज़ा नीमवा था। एक दस्तक देकर वो अंदर चला आया। सामने जैन सोफे पर नीम तराश टीवी देख रहा था। उसके हाथ में रिमोट था और निगाह टीवी पर जमी हुई थी। हारून ने देखा, वहाँ कोई पाकिस्तानी ड्रामा चल रहा था। क्या ठाठ है, और ये तुम्हें ड्रामों में कब से दिलचस्पी पैदा हो गई है? हारून को थोड़ी सी हैरत हुई। बस यूं ही, असल में ना कुछ करने को दिल चाह रहा है और ना ही बाहर निकलने की हिम्मत हो रही है। सख्त सुस्ती का आलम है। जैन मुस्कुराते हुए सीधा होकर बैठ गया। इश्क की पहली स्टेज है, अभी होशियार हो जाओ। हारून ने उसके कंधे पर हाथ मारते हुए वार्निंग दी तो वो उसके एकदम दुरुस्त अंदाजे पर हैरान सा रह गया। बहुत तजर्बा है तुम्हें ऐसी फुर्सतों का। मेरा मामला मुख्तलिफ है, मैं फुर्सत की नज़र नहीं हुआ, मैंने खुद को मसरूफियत में गुम किया है। हारून की आवाज़ बदतदरीज नीची हुई। चंद लम्हों के लिए वो दोनों ही अपनी अपनी जगह खामोश रह गए, अपने अपने एहसास में बंद। खुशी और उदासी, एहसास इतना मतजाद जैसे ज़मीन और आसमान, लेकिन तासुर हैरत अंगेज़ तौर पर यकसां। दोनों ही किसी छूत की बीमारी की तरह सारे माहौल में फैलने में देर नहीं लगाती। आजकल गायब कहाँ रहते हो? मैं 2 बार आया, मिले ही नहीं। घर में इतने काम हैं, पुप्पो कह रही थी, सख्त गैर जिम्मेदारी का सबूत दे रहे हो। हारून खुद को संभाले रखने का बड़ी हद तक आदी था, सो फ़ौरन ही नॉर्मल हुआ। सब काम हो तो रहे हैं अब्बा हजूर की निगरानी में। बखैर खूबी और काम करने वालों की क्या कमी है? अब्बा का पूरा ख़ानदान हाथ बटा रहा है इस कारे खैर में। जैन सख्त बेजार हुआ। तुम्हारी बात दूसरी है, भाई हो तुम ज़ारा के। पुप्पो, ज़ारा सभी तुमसे तवक्को रखते हैं। जैन ने सर झटककर उसकी जज्बाती दलील को भी रद्द किया। तवक्को? और रज़ा के रवैये से यहाँ क्या तवक्को रखी जा रही है, वो भी देख रहे हो ना। शादी के बाद ठीक हो जाएगा। आहिस्ता आहिस्ता लोग अमूमन बदल जाते हैं। साइड पर रखी किताब को खोलते हुए हारून ने एक आड़ ही ली थी। रज़ा पहले ही बदल चुका है, तुम्हें रोमा ने बताया नहीं क्या? जैन कुछ कहते कहते रुका। अखबार सामने से हटाते हुए हारून का सर हल्के से नफ़ी में हिला। रज़ा की ज़िंदगी में पहले ही कोई लड़की मौजूद है हारून। मैं जब इस्लामाबाद से आया था तब मैंने रोमा को बताया भी था और बाद में किसी ज़रिए से तस्दीक भी कराई। उसने शादी बेशक नहीं की, लेकिन अगर वो कहीं और दिलचस्पी रखता है तो अभी ज़ारा की क्या जगह बन पाएगी उसकी ज़िंदगी? तुमने घर वालों को बता दिया ये सब? हारून को अपनी आवाज़ ही अजनबी सी लगी। बता दिया, मगर अब्बा कुछ सुनने के लिए तैयार ही नहीं। सिर्फ बेचारी अम्मी हैं जो। हारून की समझ में यकबयक ही हुस्ना पुप्पो की बीमारी का असल सबब आने लगा था। और ज़ारा? उसने ऐसे पूछा जैसे उम्मीद का आखिरी सिरा भी हाथ से छूटने का मुंतज़िर हो। सबसे बड़ी बेवकूफ़ तो वही है। अगर वो इस बेवकूफ़ी भरे रिश्ते को ख़त्म करने पर रजामंदी दिखाती तो तुम देखते हारून ये शादी कैसे अंजाम पाती। जैन बेहद जज्बाती हो रहा था। उसकी आवाज़ में नमी सी गालिब आ रही थी। हारून ने हल्के से उसका कंधा थपथपाया। सब ठीक हो जाएगा जैन, सारा बहुत अच्छी है। रज़ा को जल्द ही अपनी गलती का एहसास हो जाएगा, वो लोग बहुत खुश रहेंगे। कौन जानता है? जैन की आवाज़ बहुत धीमी थी। आँख के बिल्कुल कोने पर टिके पानी के एक कतरे को हारून ने बड़ी सफाई से उंगली की पोर से झटक कर गिराया। पछतावे के साथ बंधी कसक औलादे आदम के मुकद्दर में हमेशा के लिए ही लिखी गई है शायद, वरना एक आँच सी ये कसर हर किसी की ज़िंदगी में रह कैसे जाती है भला। तकदीर की इस अनोखी तकसीम पर वो हैरान था। मैं तो चाह रहा था कि ये शादी अभी कुछ माह टल ही जाए, मगर ऐसा भी नहीं हो पाया। 2-4 दिन में कार्ड भी बट जाएंगे और अगले 10-15 दिन में शादी भी निमट जाएगी। जैन का हाथ अब रिमोट पर था। आजकल उसका फुर्सत का सारा वक्त टीवी के आगे गुजरता था। तहमीना के एक साथ 2 ड्रामे आने शुरू हो गए थे। वो बड़ी बाकायदगी से अव्वल वक्त में भी देख रहा था, और जब वो दोबारा आए तब भी। जो किसने रिकॉर्ड कर लेता, उनका तो कोई वक्त ही मुकर्रर नहीं था। तहमीना हैरत अंगेज़ तौर पर उसके दिलो दिमाग पर छा रही थी। इस वक्त भी वो स्क्रीन पर दिखाई दे रही थी। जैन ने चोर निगाहों से हारून की तरफ देखा। वो टीवी की तरफ बिल्कुल भी मतवज्जा नहीं था।
सामने खुला अखबार अब वो साइड में रख चुका था और निगाह किसी ना दिखाई देते नुक्ते पर मरकूज। माहौल इतना गंभीर हो रहा था कि वो दिल चाहने के बावजूद भी हारून से तहमीना का जिक्र ना कर सका। अपनी इस इकलौती और एकतरफा मोहब्बत की दास्तान उसने किसी बहुत खुशगवार वक्त के लिए उठा रखी थी। नीचे से फूफा आवाज़ें दे रहे थे, तुम दोनों फारिग बैठे हो तो कुछ काम ही निपटा लो। मेहमानों की लिस्ट तैयार रखी है, चेक कर लो। फिर ज़रा केटरिंग वाले के पास भी चलना है। एक बार और। इस बार वो दोनों फ़ौरन ही उठ गए। हारून ने आज की छुट्टी दादी और अब्बा की सख्त हदायत पर यहीं के कामों के लिए वक्फ की थी, मगर जब एक थका देने वाले दिन के बाद वो रोमा को लेकर घर वापस आ रहा था तो पहली बात रास्ते में यही की, तुमने मुझे बताया भी नहीं कि रज़ा कहीं और इंटरेस्टेड है। मुझे ख्याल नहीं रहा। वो इस एतराज़ के लिए तैयार नहीं थी, सो गड़बड़ा सी गई। मैं समझी जहन ने खुद बता दिया होगा आपको। मेरी मुलाकात ही कब होती है, कितनी मसरूफियत रही है पिछले महीनों में। रोमा को अंदाज़ा था कि वो इस बात में से कौन सा अच्छा इम्कान ढूंढ रहा था। काश वो उसे बता सकती कि ज़ारा रज़ा को इतना पसंद करती है कि शायद ये बातें उसके लिए कोई हैसियत ही नहीं रखती। वो सर झुकाए सोचे गई, अगर पता चल जाता तो मैं खुद जाकर इस्लामाबाद रज़ा की मसरूफियत को चेक कर सकता था, फूफा को कन्विंस किया जा सकता था। क्या फ़र्क पड़ता भाई, रुख फेर कर कहते हुए रोमा ने बाहर रवां दवां ट्रैफिक पर निगाह जमाई। ठीक कहती हो, वाकई क्या फ़र्क पड़ जाता। चंद लम्हों की खामोशी के बाद वो उसे अपने अकब में कहता हुआ सुनाई दिया। इस छोटे से जुमले में बड़ी दर्द भरी शिकस्त का इकरार था। सैफ का रवैया मायूस कौन था। वो हद से ज़्यादा शरीफ था या फिर उसकी खुद साख्ता बेहिसी ही इतनी गहरी हो चुकी थी कि अब वाकई उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। उसके बार बार मना करने के बावजूद रफ़िया बेगम का दूसरी शादी के लिए उस पर इसरार जारी था। बीच में वो कई हफ्तों के लिए शहर से बाहर गया तो उन्होंने चुपके चुपके अपने तौर पर लड़कियां भी देख डालीं। ख़ानदान में ऐसे घर भी थे जिनकी माली हालत कमज़ोर थी। सैफ के लिए वहाँ से अच्छी भली लड़की मिल सकती थी, मगर खुद शहवार भी ख़ानदान में से थी, सो मामला सुलझने के बजाय उलझने के इम्कान ज़्यादा थे। और सच्ची बात तो ये कि ख़ानदान से उनका दिल उठ चुका था। मेरा हीरे जैसा बेटा इस मनहूस ख़ानदान की इज्जत बनाए रखने की नज़र हुआ है। मैं अब यहाँ कोई और ताल्लुक़ जोड़ने की गलती नहीं करूँगी। वो खुद को बार बार ये बात याद दिलाती थी, मगर इरादा सैफ के मुस्तकिल इनकार के बावजूद रोज़ बरोज़ पक्का हो रहा था। पिछले 15 दिन आउटडोर पर काम करने के बाद आज किसी वक्त वो घर पहुँचने वाला था। उसकी पसंद का खाना उन्होंने ख़ास तौर पर अपने हाथ से बनाया था और आज रात में ही उससे फिर बात करने का इरादा था। पानी का कतरा पत्थर पर भी मुस्तकिल पड़ता रहे तो उस पर सुराख कर देता है, उनका कुछ ऐसा ही मानना था। सैफ की खुशबाश घरेलू ज़िंदगी की तमन्ना अब इतनी शदीद हो चुकी थी कि अब वो इससे किसी सूरत दस्तबरदार होने के लिए तैयार नहीं थी। किसी की ज़्यादती हक तलफी होती है तो मेरी बला से। लाउंज में बैठी वो कुछ ऐसे ही ख्यालात में उलझी थी जब उन्हें शहवार ऊपर से आती दिखाई दी। एक शदीद कड़वाहट का एहसास उन्हें उसकी शक्ल देखते ही हो रहा था। आजकल वो उसका सामना करने से दानिस्ता गुरेज करती थी। इस वक्त भी सामने पड़ा मैगज़ीन उठाकर खोल लिया। वो नीचे आ चुकी थी और अपने मखसूस खुरदरे लहजे में ड्राइवर को तलब कर रही थी। वो थोड़ी देर पहले उसे किसी काम से भेज चुकी थी, सो उन्हें शहवार से कहना ही पड़ा, वरना वो अभी चीख चीख कर सारा घर सर पर उठा लेती। काम से गया है, अभी आता होगा। मुख्तसर सी बात कहते हुए उन्होंने उसके साथ आए बैग पर निगाह डाली। साफ ज़ाहिर था कि वह अपने मैके क़याम के लिए जा रही थी। हर अच्छी तवक्को ख़त्म करने के बावजूद भी उन्हें अजीब सा लगा था। इसे पता है कि आज सैफ आ रहा है, सो आज ही क्या ज़रूरी था। वो दिल ही दिल में कुढ़ी, सारा दिन आपके काम ख़त्म नहीं होते, कोई दूसरा ड्राइवर क्यों नहीं रख देता है आपका बेटा। उसकी बदलिहाजी मामूल के मुताबिक थी। तुम्हारा बाप भी कोई दूसरा इंतज़ाम कर सकता है तुम्हारे लिए, बकौल तुम्हारे बहुत पैसे वाला है। सारे ज़माने को पता है मेरे बाप की हैसियत का, खुद आपको और आपके बेटे को भी, जभी तो वो मुझे बर्दाश्त कर रहा है। वो चलती हुई उनके पास करीब आ खड़ी हुई। बहुत साल उन्होंने उसके बिगड़े हुए अंदाज से खौफजदा होते नज़रअंदाज करते हुए गुजारे थे, मगर अब नहीं। खुद शहवार के लिए ये बदली हुई औरत हैरान कौन थी। गलत कह रही हो तुम। तुम्हारे बाप की हैसियत का ख्याल करके तो उसने भी तुम्हें बर्दाश्त नहीं किया जिसके साथ तुमने घर से भागकर शादी की थी। सैफ तो अल्लाह के करम से साहिब हैसियत है, उसने तो रहम खाकर एक अजाब मोल लिया है। शहवार के चेहरे पर निगाह जमाए बहुत इत्मीनान से वो अपनी बात कह रही थी। शहवार के चेहरे पर एक साया सा आकर ठहरा। उसकी पहली शादी का यहाँ कभी भूले से भी जिक्र नहीं किया गया था, मगर अब रफ़िया बेगम बहुत बेरहमी के साथ ज़िंदगी से जुड़ी इस तल्ख तरीन याद को खींच निकालती थी। कभी तनवीर आलम मिले तो उसे ज़रूर ताना देना, पैसा लेकर जेवर लेकर वही भागा था ना।
सैफ तो जब कभी छोड़ेगा तो ये सब कुछ तुम्हारे मुंह पर मार कर जाएगा, समझी? वो उसकी हैसियत क्या है? मैं खुद उसके घर को ठोकर मार कर जा सकती हूँ। वो हशर कर सकती हूँ सैफ का कि फुटपाथ भी उसे नसीब नहीं होगी। सारे ज़माने को उसके करतूत सुनाऊंगी। वो जो काम की आड़ लेकर गुल खिलाता फिरता है, नकाब पहन रखा है, मगर असलियत वो अपना टेम्पर लूज़ कर चुकी थी। उसकी आवाज़ घर के हर कोने से लेकर बाहर तक भी यकीनन जा रही थी। लेकिन अब वो पहले की तरह न उसके आगे खामोश रहने के लिए हाथ जोड़ती थी और ना ही उन्हें मुलाजिमों के सुन लेने की शर्मिंदगी ही मारे डालती थी। सोफे की पुश्त से टेक लगाए वो बहुत इत्मीनान से शहवार के उस पागलपन के मुजाहरे को देखे गई। लाउंज में मुद्दत से कोई शोपीस बाकी नहीं रहा था। शहवार का सारा गुस्सा सोफों पर रखे कुशन और छोटी मोटी चीज़ों पर उतरा, और जब वो पूरी तरह थक चुकी तो बैग खींचती हुई बाहर निकल गई। रफ़िया बेगम ने इत्मीनान की सांस ली। आज सैफ आ रहा था। मुस्तकिल काम के बाद उसे यकीनन आराम और सुकून की ज़रूरत थी, और यह तभी मुमकिन था जब शहवार घर पर ना होती। चंद मिनट वो चुपचाप गाड़ी स्टार्ट होने की आवाज़ का इंतज़ार करती रहीं, मगर बाहर अभी भी खामोशी थी। कहीं उसने अपना इरादा तो नहीं बदल दिया? खदशा सताने लगा तो उन्होंने बाहर की सिमत खुली खिड़की का पर्दा हटाकर झांका। चौकीदार गेट खोल रहा था। गाड़ी में बैठती शहवार ने बिल्कुल इत्तफाकन ही उसी वक्त उस तरफ देखा था। इतनी दूर से वो दोनों एक दूसरे के चेहरे के तासुरात तो नहीं देख सकी थी, लेकिन एक इत्मीनान बख्श एहसास अगर रफ़िया बेगम को हुआ था तो शहवार भी कुछ महसूस किए बगैर नहीं रह सकी थी। भला वो क्यों उसकी रुखसती का मंजर खामोशी से देख रही थी? कुछ उलझकर उसने सोचा था। 20 बार वो लड़ झगड़ कर घर से निकली थी। शुरू में तो सैफ ने भी उसे रोकने की कोशिश की थी, मगर रफ़िया बेगम तो अभी कुछ अरसे पहले तक भी उसका गुस्सा ठंडा करने की कितनी कोशिश करती थी। उसकी बेशतर बदतमीज़ी का जवाब एक चुप साध कर ही दिया करती। कई मौके, कई मंजर उसकी याददाश्त में महफूज थे। शहवार गहरी सोच में डूब रही थी। कुछ था जो इस बदलाव का सबब था। उसने बेचैन होकर पहलू बदला। गाड़ी अब सड़क पर आ चुकी थी। आज रफ़िया बेगम ने खुद उसके गुस्से की राह हमवार की थी। वो चाह रही थी कि वो घर से जाए। चंद मिनट में ये बात उसकी समझ में आने लगी थी। माई फुट, ज़ेरे लब बड़बड़ाकर उसने अपना गुस्सा निकाला। मैं खुद कौन सा उस घर में 1 मिनट भी गुजारना चाहती हूँ। पूरे यकीन के साथ उसने खुद को याद दिलाना चाहा, लेकिन उसकी शक्की फसादी फितरत एक अलाव सा हर वक्त भड़काए रखती थी। क्या चल रहा है माँ बेटे के बीच आखिर? कुछ है जिसका जानना मेरे लिए बेहद ज़रूरी है। पहली बार उसे लगा जैसे इस वक्त घर से निकलकर उसने गलती की है, और घर के मामलात से अलग रहकर भी। सुनो ड्राइवर, वो उसे वापस मुड़ने के लिए कहना चाहती ही थी कि वो क़यामत का पल ज़िंदगी में आया। सड़क की दूसरी साइड पर मोटरसाइकिल स्टार्ट करता हुआ वो तनवीर आलम ही था। शहवार के बेताबाना चीखने पर ड्राइवर बमुश्किल ही ब्रेक लगा पाया था, मगर इसी कोशिश में वो सड़क पर खासे आगे आ चुके थे। ड्राइवर को बेनक्त सुनाती हुई वो गाड़ी से उतरी तो दिल इस बुरी तरह धड़क रहा था जैसे बंद ही हुआ चाहता है। रवां दवां गाड़ियों में से कई लोगों ने उस एक औरत को बड़े खतरनाक तरीके से सड़क क्रॉस करके दूसरी तरफ जाते देखा। उसे ज़रा भी परवाह नहीं थी। वो पूरी यकीन थी कि उसने जो भी देखा है वो निगाह का धोखा नहीं है। नीली शर्ट वाला वो शख्स तनवीर आलम ही था। कितने सालों से वो उसकी तलाश में थी। वो मिला तो यूं अचानक सरे राह। आंखें फाड़ फाड़ कर वो उस तरफ देख रही थी जहां अब वो नहीं था। गाड़ियों मोटरसाइकिलों का सैलाब था जो सड़क पर रवानी से बह रहा था। यहाँ से वहाँ तक उसने बहुत बेकरारी से उसे ढूंढना चाहा, मगर अपनी एक झलक दिखाकर वो फिर उसी तरह गायब हो गया था जैसे सालों पहले उसकी ज़िंदगी से हुआ था। शदीद मायूसी के आलम में वो वापस गाड़ी में आकर बैठी। क्या वापस चलना है बेगम साहिबा? ड्राइवर पूछ रहा था। नहीं, उसे पता था कि उस सड़क पर यू टर्न बहुत आगे आता था। पलट कर जाती भी तो तनवीर आलम को नहीं पा सकती थी। गाड़ी की सीट से टेक लगाते हुए उसके जहन से रफ़िया बेगम, सैफुल इस्लाम सब निकल चुके थे। तनवीर की एक झलक क़यामत खैर साबित हुई थी। कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा था उसने तनवीर को। दिल कहता था कि वो ज़रूर मिलेगा। सो आज दिल की गवाही तो पूरी हुई कम अज़ कम। वो इस शहर में तो था। शहवार ने अपने यक होते हाथों को एक दूसरे में सख्ती से पेवस्त किया। सड़क पर ना सही, लेकिन उसकी ज़िंदगी का यू टर्न शायद करीब आ चुका था। वो अब बहुत सुकून से इस बारे में सोचना चाहती थी। सुबह से कितने ही चक्कर उन्होंने उसके कमरे के लगाए, मगर हर बार दरवाजे से ही पलट गई। ख्याल यही था कि वो खुद अपने मुंह से ही कुछ बता दे तो बेहतर है, लेकिन वो तो ऐसी दम साध कर कमरा बंद हुई थी जैसे बाहर की दुनिया से नाता ही ख़त्म। और कितना इंतज़ार आखिर। इस बार अनीसा बेगम से रहा ना गया। दरवाजे को हल्के से धकेला तो वो खुलता चला गया। खिड़कियों पर भारी पर्दे गिरे हुए थे और लाइटें बंद। फौरी तौर पर तो उनकी निगाह कुछ देख भी नहीं पाई थी। शहवार,
لائٹ چلاتے ہوئے انہوں نے بیٹی کو پکارا۔ شہوار طبیعت تو ٹھیک ہے بیٹا؟ بےتاب سی ہو کر وہ آگے بڑھی۔ تکیوں کے ڈھیر میں منہ دیے وہ آڑے ترچھے انداز میں بیڈ پر تھی۔ شہوار اس بار وہ سچ مچ گھبرا گئی۔ اس کی ذہنی حالت سے اچھی طرح واقف تھیں۔ یہ بھی پتا تھا کہ وہ عرصہ دراز سے نیند کی گولیاں لیتی ہے، سو فوری طور پر اس وہم نے گھیرا تھا کہ کہیں اس نے جان بوجھ کر یا غلطی سے مقدار سے زیادہ ڈوز تو نہیں لے لی۔ آگے بڑھ کر انہوں نے اسے باقاعدہ جھنجھوڑ ڈالا۔ کیا مصیبت ہے، کہیں تو سکون لینے دیا کریں۔ ان کا ہاتھ جھٹکتے ہوئے وہ بدتمیزی سے چلائی، اور یہ لائٹ تو بند کریں، آنکھوں میں لگ رہی ہے۔ اس نے دوبارہ تکیے میں منہ چھپایا، مگر وہ اتنی سی دیر میں ہی اس کا سرخ چہرہ اور سوجی ہوئی آنکھیں دیکھ چکی تھیں۔ کوئی شک نہیں تھا کہ وہ کافی دیر روتی رہی تھی۔ انیسہ بیگم کو دل پر پڑا بوجھ اور بھی بڑھتا ہوا محسوس ہوا۔ بیچاری میری بدنصیب بچی، کل شام جب وہ یہاں آئی تھی تو بڑی کھوئی کھوئی سی لگی تھی، بات چیت بھی بس رسمی سی کی تھی۔ سیف الاسلام اور رفیہ بیگم کی شکایتوں کا کھاتا بھی نہیں کھلا تھا، اور حد تو یہ ہے کہ اپنی پسندیدہ ڈشز سے بھری ہوئی میز سے بھی وہ کچھ کھائے پیے بغیر ہی اٹھ گئی تھی۔ کہیں ڈائٹنگ تو نہیں شروع کر دی غلطی سے تمہاری بیٹی نے؟ صادق الاسلام جو شہوار کے بارے میں اب کوئی بات کرنا بھی گوارا نہیں کرتے، وہ تک پوچھ بیٹھے تھے۔ صبح سے پھر یہ وقت ہو چکا تھا، مگر وہ تھی کہ کسی بند راز کے مانند کھل کر ہی نہیں دے رہی تھی۔ شہوار جیسی بد زبان اور تحمل سے عاری عورت کا یہ روپ حیران کن تھا۔ لائٹ بند کر کے وہ دوبارہ اس کے پاس آ بیٹھیں۔ کیا ہوا، مجھے تو بتاؤ، تمہارے گھر میں پھر کوئی بات ہوئی ہے؟ نرمی سے اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے کہا۔ انہوں نے دل ہی دل میں ساری گڑبڑ کا ذمہ دار انہی دونوں افراد کو ٹھہرایا۔ شہوار کی زندگی میں ان لوگوں سے بڑی مصیبت اور تھی بھی کون سی؟ کیا کہا ہے ان لوگوں نے آخر؟ بتاؤ تو صحیح، دیکھنا میں کیسا ٹھیک کرتی ہوں۔ اس بار تمہارے باپ کو بھی میں خود جواب دے لوں گی۔ بہت حمایت کرتے ہیں نا اپنے بھتیجے کی۔ ان کی بھرپور سپورٹ بھی فی الوقت تو یوں ہی جاری تھی۔ شہوار کی سسکیاں اور بھی تیز ہو رہی تھیں۔ تبھی انیسہ بیگم کے دل میں بڑا عجیب سا خیال آیا، کہیں سیف نے دوسری شادی تو نہیں کر لی؟ اے شہوار، کیا پوچھ رہی ہوں میں؟ یہی بات ہے نا؟ مجھے تو کئی سال سے خدشہ تھا کہ وہ ایسا ضرور کرے گا۔ احسان فراموش۔ ان کا پارا آسمان کو چھونے لگا۔ ابھی جا کر سناتی ہوں صادق کو، بڑی نگہبانی سونپی ہے انہوں نے اسے، اب یہ خوشخبری بھی سن لیں۔ اپنے طور پر ایک قطعی نتیجہ نکال کر عین ممکن تھا کہ وہ اٹھ کھڑی ہوتی، تبھی روتی سسکتی شہوار تکیے سے سر اٹھا کر چلائی۔ چپ کیوں نہیں ہوتی آپ؟ کیوں نہیں اکیلا چھوڑ دیتی مجھے؟ کیا تکلیف ہے آخر آپ کو؟ وہ ان پر ایسی بدتمیزی سے چیخی تھی اور وہ اس انداز کی عادی تھی۔ تمہیں کیا کہہ رہی ہوں؟ اس بدذات سیف کو ہی۔ درے شہوار نے ہاتھ کی پشت سے آنسو صاف کیے۔ یہاں سیف الاسلام کا رونا کب تھا؟ ویسے شادی کی خبر کنفرم تو ہے نا؟ تمہیں کیسے پتہ چلا؟ وہ ابھی تک وہیں اٹکی تھیں۔ شہوار نے بے اختیار ہی ماتھے کو چھوا۔ سیف نے ایسا کچھ نہیں کیا۔ اگر کر لیتا تو کیا میں اس طرح رونا پیٹنا مچاتی؟ مٹھائی خریدتی ہوئی لاتی اپنے باپ کے لیے۔ اس کے لہجے میں حقارت اور نفرت کے سوا کچھ نہیں تھا۔ انیسہ بیگم کو فوراً ہی اپنی غلطی کا احساس بھی ہوا۔ ٹھیک ہی تو کہہ رہی تھی وہ، مگر ایک بڑا سا سوالیہ نشان اب بھی سامنے کھڑا تھا۔ تنویر یہیں اسی شہر میں ہے امی۔ بنا کسی مزید تمہید کے اس نے سارا سسپینس یک لخت ہی ختم کیا۔ یکدم ہی ایک گہرا سناٹا ان دونوں ماں بیٹی کے بیچ آ پڑا۔ کوئی بھی اور بات انیسہ بیگم کے لیے اس اطلاع سے زیادہ حیران کن نہیں ہو سکتی تھی۔ شاید ٹھیک سے سنا ہی نہیں۔ انہوں نے ہلکے سے سر جھٹک کر خود کو کمپوز کرنا چاہا، مگر یہ کوئی واہمہ نہ تھا۔ تنویر اسی شہر میں ہے، میں نے کل شام اسے خود دیکھا تھا جب میں یہاں آ رہی تھی۔ سڑک کی دوسری طرف وہ بے قراری سے وہ اس واقعے کی تفصیل سنا رہی تھی جس کا دورانیہ 2-2.5 منٹ سے زیادہ نہیں تھا۔ وہ کہاں کھویا رہا اتنے سال؟ یہی تھا تو مجھے ملا کیوں نہیں؟ اور اب دکھائی بھی دیا تو پھر کھونے کے لیے؟ آنسو مستقل اس کے چہرے پر گر رہے تھے۔ شہوار کی حالت کو اچھی طرح سمجھتے ہوئے بھی وہ اب تک تسلی کا ایک حرف بھی نہ کہہ پائی تھیں۔ لیکن اس بار میں اسے کھونے نہیں دوں گی، ڈھونڈوں گی بہت جلد، آپ دیکھ لیجئے گا۔ بہت چونک کر انیسہ نے شہوار کی طرف دیکھا۔ پاگل ہو گئی ہو؟ تمہارے باپ کے کان میں ایک لفظ بھی پڑ گیا تو وہ کیا حشر کریں گے اندازہ ہے؟ وہ کہتی ہوئی اٹھیں اور کمرے کا ادھ کھلا دروازہ اندر سے بند کیا۔ ایک ایک پائی سے محروم کر دیں گے تمہیں، اور تمہارے ساتھ مجھے بھی۔ کر دیں، میری ساری خوشیاں کھا گئی ہیں ان کی دولت۔ مجھے نہیں چاہیے کچھ بھی سوائے اس گھٹن سے آزادی کے۔ تنویر مل جائے مجھے، میں ساری عمر یہاں کسی کو اپنی شکل دکھانے بھی نہیں آؤں گی۔ اور وہ رکھ لے گا تمہیں بغیر پیسے کے؟ بیٹی سے تمام تر ہمدردی کے باوجود وہ خود کو تنزیہ ہونے سے نہیں روک پائیں۔ کیوں نہیں رکھے گا؟ ہماری علیحدگی حادثہ تھی،
مجھے پتہ ہے کہ یہ سارا عرصہ اس نے بھی بڑی تکلیف میں کاٹا ہوگا۔ وہ بہت کمزور ہو گیا ہے امی۔ اس کے لہجے کا والہانہ پن نیا نہیں تھا۔ تنویر کے لیے اس کی دیوانگی ان گزرے سالوں میں پہلے سے زیادہ بڑھی تھی، اور یہ دیوانگی کسی بہت بڑے طوفان کو دعوت دے رہی تھی۔ انیسہ بیگم کا دل خود بخود ہی کسی بھاری خوف تلے دبا جا رہا تھا۔ تم اب اکیلی نہیں ہو، بیوی ہو سیف کی۔ اتنا آسان نہیں ہے یہ سب۔ سیف الاسلام سے گہری نفرت میں آج بھی کوئی کمی نہیں تھی، پھر بھی اس وقت وہی ایک دھونس تھمکی تھی۔ سب سوچ لیا ہے میں نے، کل سے اب تک سوچ ہی رہی ہوں۔ سیف کچھ نہیں بگاڑے گا میرا، الٹا شکر کا کلمہ پڑھیں گے ماں بیٹے میرے چلے جانے سے۔ بالوں کو بے نیازی سے پیچھے گرہ باندھتے ہوئے وہ بڑے بھرپور انداز میں اس بار مسکرائی تھی۔ کچھ بھی ہو سیف تمہیں کبھی طلاق نہیں دے گا۔ اس نے ان 7-8 سالوں میں تمہاری ایسی ہر کوشش کو ناکام کیا ہے۔ انہیں اندازہ بھی نہیں تھا کہ انجانے میں ہی صحیح وہ مستقل سیف کی حمایت کر رہی ہیں۔ آپ فکر مت کریں، اور آج آپ کو سیف کی اتنی فکر کیوں ہو رہی ہے؟ ورنہ آپ تو اس کا نام سننا بھی گوارا نہیں کرتی۔ بڑی مشکوک نگاہوں سے شہوار نے انہیں گھورا تو وہ سٹ پٹا کر نگاہ چرا گئیں۔ کھانا کھا لو تم، بعد میں سکون سے بات کریں گے۔ یہیں بھجوا دوں یا پھر آ رہی ہو باہر؟ دروازے کا رخ کرتے ہوئے انہوں نے دانستہ موضوع بدلا، مگر شہوار نے ہاتھ کے اشارے سے فوراً ہی منع کر دیا۔ میں کچھ نہیں کھاؤں گی، صرف جوس بھجوا دیں۔ انیسہ بیگم نے حیرت سے مڑ کر دیکھا۔ شہوار اٹھ کر ڈریسنگ ٹیبل کے آگے کھڑی ہو چکی تھی۔ کتنا بے تحاشا وزن بڑھا لیا ہے میں نے ان 7-8 سالوں میں، دیکھ کر بھی وحشت ہو رہی ہے۔ آج سے ہی ڈائٹنگ شروع۔ میرے لیے رات کو اسی حساب سے کچھ بنوا دیجیے گا۔ خود کو گھوم گھوم کر چاروں طرف سے دیکھتے ہوئے وہ ایک کے بعد ایک ہدایت دیتی جا رہی تھی۔ اور ڈرائیور کو بھی دیکھ لیجیے گا کہیں ادھر ادھر نہ ہو گیا ہو۔ مجھے ابھی پارلر بھی جانا ہے۔ بال سکن سبھی کتنے رف ہو رہے ہیں۔ اب پابندی سے ٹریٹمنٹ لوں گی تو شاید کوئی بہتری آئے۔ بنا کوئی تبصرہ کیے بڑے بھاری دل کے ساتھ انیسہ بیگم باہر نکل آئیں۔ کتنی عجیب بات تھی، جس بیٹی کی بد نصیبی کا ماتم وہ کتنے برسوں سے کر رہی تھی، آج اس کی خوشی بھی پیروں تلے سے زمین کھسکا رہی تھی۔ تنویر عالم کی اڑائی ہوئی ذلت کی دھول آج بھی آنکھوں میں چبھتی تھی۔ کیا ایک بار پھر وہی کہانی دہرائی جانی تھی؟ ان کے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے پڑتے جا رہے تھے۔ شہوار نے ہمیشہ جو چاہا وہی کیا تھا، کم از کم اس بارے میں تو انہیں کوئی شبہ نہیں تھا۔ آسمان پر گہرے گھنے سرمئی بادلوں کا غبار پھیلا تھا۔ لاؤنج کی کھڑکیوں سے سارے پردے ہٹے ہوئے تھے اور دوسری طرف پھیلے سبزے کا رنگ گہرا ہو رہا تھا۔ ہوا مدھم اور نمی سے بوجھل، بارش جیسے اب ہوئی کہ ہوئی۔ ٹھنڈے نیم روشن لاؤنج میں بڑی خاموشی سے سہ پہر ٹھہری ہوئی تھی، اور کھڑکی کے بالکل قریب والے صوفے پر نیم دراز ہارون تقدیر کے اس بھید بھرے سلسلے کو کھوجنے میں محو تھا جو انسان کو سب کچھ ہوتے ہوئے بھی کلاش کرتا ہے۔ پیسہ، کامیابی، خوشی، سبھی صفر، اتنی ساری بھاری بھرکم چیزیں جو نہ ہوں تو جینے کا مزہ ہی گم، کہیں کسی ایک جگہ آ کر اپنی اہمیت کھونے لگتی ہیں۔ وہ بھی خالی ہاتھ ہی تھا، اور ستم یہ کہ دامن زارا کا بھی خالی تھا۔ رضا کے متعلق بتائی گئی زین کی کوئی ایک بات بھی تو کسی خوشگمانی کو جنم نہیں دیتی تھی۔ وہ زارا کا خواہش مند نہیں تھا، اپنی ایک ایک ادا سے وہ ان لوگوں کو بار بار جتا چکا تھا، مگر یہاں کوئی بھی تو کچھ سمجھنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا کا وہی گھسا پیٹا فارمولہ۔ شادی نہ ہوئی، جادو کی چھڑی ہو گئی، گھومتے ہی کایا پلٹ ہو جائے گی۔ یہاں تو یہی فرض کر لیا گیا ہے۔ کل رات ہی زین نے یہیں بیٹھ کر کہا تھا، اور وہ بے بسی سے اس کی شکل دیکھے گیا۔ تم کچھ کرتے کیوں نہیں؟ میں؟ زین کے چہرے پر طنزیہ مسکراہٹ ابھری تھی۔ میں اس وقت کچھ کر سکتا ہوں جب زارا کرنے دے، اور وہ ایسا کچھ نہیں چاہتی۔ سب کی طرح اسے بھی یقین ہے کہ ایک نہ ایک دن سب ٹھیک ہو جائے گا۔ یہاں آج بھی زندگی کا کھیل مفروضوں پر کھیلا جاتا ہے ہارون، زین نے کہا تھا۔ ہارون نے بے چین ہو کر پہلو بدلا، خود وہ بھی تو اسی کھیل کا حصہ بن چکا تھا۔ فرض کر لیا تھا کہ آگے زندگی میں وہ خود کو ایڈجسٹ کر لے گا۔ فرض کر لیا تھا کہ زارا رضا کے ساتھ بہت خوش رہے گی۔ فرض کر لیا تھا کہ وہ اسے بھول جائے گا، مگر کیا واقعی وہ اسے بھول سکے گا؟ آسمان پر چھایا سرمئی غبار سیاہی مائل ہونے لگا تھا۔ تبھی بے آواز قدموں کے ساتھ کوئی اس کے بالکل قریب آ کر کھڑا ہوا۔ کون خوش نصیب ہے جسے اتنی فرصت سے یاد کیا جا رہا ہے؟ تم؟ اس نے چونک کر قریب کھڑی سمیہ کو دیکھا۔ روما اور دادی حسنہ پھپھو کے ہاں گئی ہوئی ہیں۔ بے حد ذاتی ان لمحات میں ہارون کو اس کی مداخلت کھلی تھی، سو اسے ٹالنے کے لیے یہ فوری اطلاع مناسب تھی، مگر وہ سمیہ تھی۔ تم تو ہو اور بڑی فرصت میں ہو۔ وہ اس کے قریب ہی بیٹھ چکی تھی۔ ہارون کو مجبوراً اٹھنا پڑا۔ لاؤنج کی لائٹ جلا کر وہ دانستہ سامنے والے صوفے پر بیٹھا تھا۔ وہ کچھ زیادہ ہی محتاط تھا، یا پھر بے نیاز سمیہ کو اس کا رویہ صرف توہین آمیز ہی لگتا تھا، اپنے جادو جگاتے حسن کی توہین۔
کتنے تھے جو ایک اشارے پر اس کے قدموں میں دل رکھنے کو تیار تھے، اور یہاں بہت تب کر اس نے سامنے بیٹھے اس دلکش شخص کی طرف دیکھا جو باہر کے منظر نگاہ جمائے ایک بار پھر مراقبے میں جا چکا تھا۔ تم نے میرے سوال کا جواب نہیں دیا ہارون۔ اندر کی کیفیت چھپاتے ہوئے وہ ہونٹوں پر مسکراہٹ رکھنے میں کامیاب تھی۔ میں صرف ان سوالوں کا جواب دیتا ہوں جو ضروری ہوں، اور میں صرف وہی سوال کرتی ہوں جن کا جواب جاننا میرے لیے ضروری ہو۔ خیر، نہیں بتانا چاہتے مت بتاؤ۔ ہارون کو لگا جیسے وہ ناراض ہو گئی ہے، اور بہرحال وہ روما کی سب سے عزیز ترین دوست تھی۔ کچھ پیو گی چائے ٹھنڈا؟ آداب مہمانداری گھر کے ہر فرد کو ازبر تھے۔ یہ میرا اپنا گھر ہے، جس چیز کا دل چاہے گا خود بھی لے سکتی ہوں۔ کٹ، یہ ہوئی نہ بات۔ ہارون کو اس کا استحقاق بھرا انداز اچھا لگا۔ روما بتا رہی تھی کہ تم لوگ پنجاب جا رہے ہو شادی میں۔ یوں ہی بات برائے بات ہارون نے ذکر چھیڑا۔ جانا پڑ رہا ہے، ورنہ میں زارا کی شادی بالکل بھی مس نہیں کرنا چاہ رہی تھی۔ سمیہ کی نگاہ نے ہارون کے چہرے پر وہی کھلا راز تلاشا۔ کیوں؟ زارا کی شادی میں کون سی خاص بات ہے؟ اور ساری شادیاں ایک ہی جیسی تو ہوتی ہیں، بس تھوڑا بہت ہی فرق۔ شادی میں نہ صحیح، زارا میں تو خاص بات ہے۔ بڑے وثوق سے سمیہ نے اس کی بات کاٹی تھی۔ وہ بالکل بھی کوئی اچھا اداکار نہیں تھا، اور اس بات کی گواہی اس کے چہرے پر پھیلی پھیکی سی مسکراہٹ دیتی تھی۔ حسد کی ایک تند و تیز لہر سمیہ کو لپیٹ میں لینے لگی۔ بھلا ایسے بیٹھے بٹھائے کسی نام پر کیسے رنگ اٹھتا ہے؟ کیا چیز ہو تم بھی زارا بیگم! اس کا بس چلتا تو وہ زارا کے وجود کو کیا، اس کے نام تک کو بھی کہیں گم کر آتی، لیکن فی الحال ساری کھولن اتارنے کے لیے صرف ہارون ہی دستیاب تھا۔ ٹھیک کہا نا میں نے؟ زارا میں تو ایک نہیں بہت سی خاص باتیں ہیں۔ تمہیں تو مجھ سے زیادہ اندازہ ہوگا، آخر کزن ہے تمہاری۔ بڑی بے رحمی سے سمیہ نے اس رشتے ہوئے زخم کو کریدا۔ اسے پورا یقین تھا کہ ہارون اپنی نارسائی کے غم کو چھپائے رکھنے کی کوشش کچھ عرصہ اور جاری رکھنے والا ہے۔ کوئی خاص بات نہیں، بس جیسے اور سب لڑکیاں ویسے ہی زارا بھی۔ وہ کچھ اسی قسم کا جملہ سننے کی منتظر تھی، لیکن اس بار ایسا کچھ نہیں ہوا۔ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہو تم، زارا بہت خاص لڑکی ہے۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ وہ اتنی اچھی ہے کہ شاید ہی کوئی اور ہو، مخلص، سادہ اور صابر۔ میں تو شاید اس کی خوبیاں گنوا بھی نہیں سکتا۔ اپنی بات کے اختتام پر وہ ایک بار پھر مسکرایا، پر اب اداسی میں فخر کا رنگ چھلکا تھا، ایسا فخر جو زارا کی خوبیوں سے زیادہ اپنے انتخاب پر تھا۔ میں ہوں ہارون احمد، اور میرے دل پر زارا جیسی لڑکی کی ہی حکمرانی قائم ہو سکتی ہے۔ سمیہ کو اس کا اندازہ کچھ ایسا ہی اعلان کرتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ مجھے کچھ کام ہے سمیہ، روما اور دادی آتی ہوں گی، تم چاہو تو انتظار کر لو۔ اسے کچھ بھی کہنے سے پہلے جیسے ہارون نے اپنی مزید لا تعلقی کا اظہار کیا اور اپنا سیل فون اٹھاتا ہوا اوپر جاتی سیڑھیوں کی طرف بڑھ گیا۔ وہ اپنی جگہ جیسے منجمد سی رہ گئی۔ سمیہ عبدالعزیز کو کون ٹھکرا سکتا ہے بھلا؟ وہ خود سے بار بار سوال کرتی تھی۔ کوئی نہیں، اور ہر بار اس جواب کے ساتھ دل پر ایک داغ پڑتا تھا، اور ہر داغ دل سے کیے عہد کا اعادہ کرتا تھا۔ چاہے ساری عمر زارا کے عشق میں ڈوبے رہنا ہارون، لیکن تمہاری زندگی میں آنے کا حق صرف میرا ہے۔ اس حق کو کوئی بھی نہیں چھین سکتا، خود تم بھی نہیں۔ باہر بے آواز بارش گرنی شروع ہو چکی تھی۔ لاؤنج کے دوسرے سرے سے رحمت بوا نے جھانک کر اسے اکیلے بیٹھے دیکھا تو اندر چلی آئیں۔ روما بیٹا تو پتہ نہیں کب تک واپس آئیں گی، وہاں شادی کا گھر ہے، 10 کام ہوتے ہیں۔ تو پھر؟ سمیہ کی پیشانی پر بل سا آیا۔ چند لمحوں کے لیے تو اسے بالکل ایسا لگا جیسے اس وسیع و عریض گھر کی وہی مالک ہے۔ میرا مطلب ہے تم کب تک انتظار کرو گی؟ کہیں بارش تیز ہو گئی تو؟ مجھے کون سا 10 میل دور جانا ہے، آپ میرے لیے چائے بنا لائیں۔ اس نے ریموٹ اٹھا کر ٹی وی آن کیا۔ بہتر تھا کہ کچھ اور وقت اسی خواب آور ماحول میں گزار لیا جائے، ورنہ وہاں گھر جا کر تو اسے رنگ اڑے در و دیوار والے 2 تنگ کمرے یاد آئے جہاں اچار پاپڑ کی خوشبو اڑتی تھی۔ سر جھٹک کر اس نے خود کو اس اصل سے آزاد کیا جس سے وہ کبھی بھی سمجھوتا نہیں کر پائی تھی۔ یونیورسٹی میں رکشی کا مل جانا سمیہ کے لیے بڑا نیک فال ثابت ہو رہا تھا۔ سارے کام بڑی آسانی سے اور سیدھے سیدھے ہونے لگے تھے۔ رکشی بڑی حرفن مولا ٹائپ چیز تھی۔ صبح وہ اسی پوائنٹ سے یونیورسٹی آتی تھی جس سے سمیہ آتی تھی، سو یہ اتفاق بھی دونوں کو بے حد سوٹ کر رہا تھا۔ کون سی کلاس اٹینڈ کرنی ہے، کلاس میں کون سے لڑکے سب سے زیادہ ذہین ہیں جن سے بنا کر رکھنے میں ہی فائدہ ہے، لڑکیوں کو قطعی منہ نہیں لگانا، کینٹین سے کھانے پینے کی سپلائی وغیرہ وغیرہ۔ اس قسم کے سارے معاملات بہت جلد رکشی کی مرضی کے مطابق ہی طے پانے لگے تھے۔ وہ پاس پانے عقل کے مانند ہر جگہ سمیہ کے ساتھ دکھائی دیتی اور اس کے جگمگاتے حسن کی حفاظت کے لیے نظر کے ٹیکے جیسی محسوس ہوتی۔ سمیہ عبدالعزیز تک لوگوں کی رسائی اور بھی ناممکن ٹھہری۔
اس کی پرانی کلاس فیلوز جو کالج سے ساتھ آئی تھی اس کی بے مروتی پر کڑتی اور دل کھول کر سمیہ اور رکشی دونوں پر تنقید کیا کرتی۔ کیا لڑکی ہے یہ بھی، اتنے سالوں کی جان پہچان کچھ معنی ہی نہیں رکھتی اس کے لیے۔ وہاں کالج میں تو پھر بھی دعا سلام رہتی تھی، اور یونیورسٹی میں بھی شروع میں تو آ کر ہم لوگوں کے ساتھ بیٹھنے ہی لگی تھی آخر۔ وہاں کالج میں رومانہ تھی سمیہ کے ساتھ، سادہ دل خوش مزاج، وہی بیچاری مل کر رہتی تھی سب سے۔ یہاں یہ رکشی بیگم ہے جو کالج میں بھی ہمارے لیے اجنبی رہی ہمیشہ، ایک کے بعد ایک شکایت تجزیہ۔ ویسے ایک بات تو ہے کہ اس پر سمیہ کو سوا سے ٹکرایا ہے، اور دیکھ لینا یہ دوستی روما کی دوستی سے زیادہ مضبوط ہوگی، کیونکہ سمیہ اور رکشی دونوں کی فطرت بالکل ایک ہے۔ یہ حتمی نتیجہ تھا جس پر وہ ساری کی ساری متفق تھیں۔ ایک کالج میں پڑھنے کی وجہ سے کچھ اندازہ انہیں رکشی کا بھی تھا، ان دونوں تک بھی اڑتی اڑتی باتیں پہنچ ہی رہی تھیں، مگر یہاں پرواہ کسے تھی؟ تمہاری پرانی کلاس فیلوز جلتی ہیں مجھ سے، انہیں لگتا ہے کہ تم میری وجہ سے ان سب سے کٹ گئی ہو۔ اتنی سی بات کہتے ہوئے بھی رکشی کے چہرے سے فخر چھلکتا۔ سمیہ بے نیازی سے مسکرا دیتی۔ بے وقوف ہیں وہ سب، میری ان لوگوں سے پہلے بھی کبھی دوستی نہیں رہی تھی، روما کے ہوتے ہوئے مجھے کسی دوست کی کبھی ضرورت ہی نہیں پڑی۔ اگر وہ یونیورسٹی میں بھی تمہارے ساتھ ہوتی، کیا تب تم مجھ سے دوستی نہیں کرتی؟ خود پر حد سے بڑھے ہوئے اعتماد نے ہی رکشی سے اس روز یہ سوال کروایا تھا۔ نہیں، بنا کسی توقف کے سمیہ نے فوراً ہی نفی میں سر ہلایا۔ میرے اور روما کے بیچ کسی تیسرے کی گنجائش نہیں ہے، اگر وہ یہاں ہوتی تو شاید میں تمہاری طرف دیکھتی بھی نہیں۔ اس کی بدنام زمانہ بے مروتی جسے وہ خود فخر سے صاف کوئی کہتی تھی، کسی کے ساتھ بھی رعایت نہیں کرتی تھی۔ رکشی کا سابقہ اس خوبی سے پہلی بار پڑا تھا۔ برا تو بہت لگا لیکن مصلحتاً ظاہر نہیں کرنا چاہا۔ بہت محبت کرتی ہو تم روما سے؟ ابھی شاید اسے سمیہ کو بہت جاننا تھا، رکشی کو ایسا ہی محسوس ہو رہا تھا۔ نہیں، وہ مجھ سے بہت محبت کرتی ہے۔ چہرے پر آتے بالوں کو ہاتھ سے پیچھے کرتے ہوئے وہ اس بار بھی جھوٹ نہیں بول رہی تھی۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ یک طرفہ محبت کسی بھی رشتے کو برقرار نہیں رکھ سکتی۔ کچھ تو ہے جس نے تمہیں اتنی گہری دوستی میں باندھے رکھا روما کے ساتھ۔ وہ بہت غور سے سمیہ کے چہرے کو دیکھ رہی تھی۔ اس کے سوال پر سمیہ کی آنکھوں میں روشنی سی چمکی تھی۔ صرف ہارون۔ بمشکل ہی اس نے خود کو یہ کہنے سے باز رکھا۔ وہی تھا جو اس برسوں پرانے تعلق کو مزید گہرا کرتے رہنے کا پہلا اور آخری سبب بن چکا تھا۔ بچپن سے شروع ہوتی اس دوستی میں شروع میں ضرور روما کے بڑے سارے گھر اور وہاں اس کے کھلونوں کے ڈھیر کی کشش کار فرما رہی تھی، مگر آگے کی کہانی بالکل ہی مختلف ہو چکی تھی۔ کب وہ ہارون کی محبت میں مبتلا ہوئی اور کب ہارون اور اس کی پرآسائش گھر کے حق کی ملکیت کا تعین اس کے دل میں گہرا ہوا، سوچتی بھی تو مدت کا تعین نہ ہو پاتا۔ تم نے میری بات کا جواب نہیں دیا۔ رکشی نے باقاعدہ اس کا کندھا ہلایا تو وہ جیسے کہیں دور سے واپس پلٹی۔ اس کے چہرے پر پھیلی چمک رکشی نے بڑے مشکوک انداز میں دیکھا۔ کوئی خاص بات ہے کیا؟ نہیں، وہ اپنی چیزیں سمیٹتے ہوئے فوراً ہی اٹھ کھڑی ہوئی۔ جلدی کرو کہیں پوائنٹ نہ مس ہو جائے۔ تو گویا اپنے راز بھی خود تک ہی محدود رکھنے کی عادی ہے۔ رکشی نے اس کے بارے میں ایک اور درست اندازہ لگایا۔ دیکھو کسی دن تمہاری طرف چکر لگایا تو پھر روما کے ہاں بھی چلیں گے۔ پہلے وہاں کالج میں تو نہیں، لیکن اب دل جانے لگا ہے روما سے ملنے کے لیے۔ میں لے آؤں گی روما کو کسی دن۔ اب تو اسے ہارون نے الگ گاڑی بھی دے دی ہے۔ سمیہ کو رکشی کے پروگرام میں اپنے گھر کا تذکرہ زیادہ کھلا تھا، سو وہی ذکر زبان پر آیا جسے چھپائے رکھنے کی کوشش وہ اب تک کرتی آ رہی تھی۔ یہ ہارون کون ہے؟ رکشی نے سب کچھ چھوڑ کر کام کی بات پکڑی۔ اندر ہی اندر ایک گہری سانس اتارتے ہوئے وہ دانستہ سامنے سے آتی بس کی طرف متوجہ ہوئی، لیکن رکشی اتنی سی دیر میں ہی اپنا سوال دہرا چکی تھی۔ وہ فطرتاً ٹوہ میں رہنے والی لڑکی تھی۔ روما کا بھائی ہے۔ مختصر سا جواب دیتے ہوئے وہ بس میں چڑھی تھی۔ اب ناممکن تھا کہ اگلے کچھ اور سوال اس کے بارے میں رکشی نہ کرتی۔ آج اتفاق سے رش بھی کم تھا اور وہ دونوں بڑے آرام سے سیٹیں سنبھال چکی تھیں۔ روما سے بڑا ہے یا چھوٹا؟ کیا کرتا ہے؟ بزنس کس چیز کا ہے؟ اور سب سے اہم ترین، انگیجڈ ہے یا ابھی خالی رہ کر اپنی ویلیو بڑھا رہا ہے؟ نہ چاہتے ہوئے بھی سمیہ کو اس کے ہر سوال کا جواب دینا پڑا، اور آخری سوال پر جب اس نے جواباً محض نفی میں سر ہلایا تو وہ اتنے زور کا کہکہا مار کر ہنسی کہ آدھے سے زیادہ لوگوں نے ان دونوں کو چونک کر دیکھا تھا۔ کیا بدتمیزی ہے رکشی! سمیہ کو اسے ٹوکنا پڑا۔ وہ خود لوگوں کے سامنے بہت لیے دیے انداز میں رہتی اور اپنے اس تاثر کو کسی لمحے بھی کم نہیں کرنا چاہتی تھی۔ ویسے اتنے دنوں میں تم نے کبھی ہارون کا ذکر نہیں کیا تھا۔ رکشی کے چہرے پر اب بھی مسکراہٹ تھی۔ میں نے ضروری نہیں سمجھا۔ وہ منہ موڑ کر باہر سڑک پر دیکھنے لگی۔ اسے رکشی کا اتنے بے تکلفی سے ہارون کا نام لینا بھی کھلا تھا۔ کسی وقت اسے وہم سا ہوتا تھا جیسے رکشی کو دوست بنا کر وہ کوئی غلطی کر بیٹھی ہے۔ ناراض کیوں ہو رہی ہو؟
वो उसका मूड भांप चुकी थी। दोस्तों में ऐसे छोटे छोटे मजाक तो चलते ही हैं, लेकिन हारून मजाक कब था। खुद को बमुश्किल कंपोज करते हुए उसने रक्षी की माजरत कबूल की। यूनिवर्सिटी में इतना सारा टाइम अकेले गुजारना बड़ा कठिन साबित होना था अगर वो रक्षी की दोस्ती को भी अपनी नाजुक मिजाजी की नज़र कर देती। इसी ख्याल ने उसे बर वक्त संभाला दिया था। इस वीकेंड पर तुम्हारे घर का चक्कर लगाऊंगी। बहुत दिल चाहता है तुम्हारे अम्मी अब्बा से मिलने के लिए। हम लोग इतनी अच्छी फ्रेंड्स हैं, आखिर तो हमें एक दूसरे के घर वालों को भी तो जानना चाहिए ना। रक्षी का प्रोग्राम पक्का था और घूम घाम कर वो फिर उसी मौजू पर आ चुकी थी जो समिया की दुखती रग था। वहाँ देखने लायक था ही क्या। अब्बा की छोटी सी केबन नुमा दुकान, घर में लगे लिहाफ गद्दों के ढेर और फिजा में उड़ती अचार चटनियों की खुशबू, या प्लस्तर झड़ते वो 2 कमरे, सोच कर ही उसे झरझरी सी आती थी। हलाल रिस्क से कमाई जाने वाली सफ़ेद पोशी कल अगर उसके लिए बायसे शर्मिंदगी थी तो आज बढ़ते बढ़ते एहसास ज़िल्लत में तब्दील हो चुकी थी। रक्षी को अब उस पर आते खामोशी के वक्फे हैरान नहीं करते थे। वो अमूमन जहाँ होती थी वहाँ से कहीं दूर पहुँची हुई होती थी। कहाँ, ये सवाल भी जवाब तलब था। बस एक धचके के साथ रुकी। लड़कियों के उतरने की हलचल ने तवज्जो को चंद मिनट के लिए खींचे रखा, लेकिन अपना स्टॉप आने से पहले उसे रक्षी को कोई शाफी जवाब देना था। वीकेंड्स पर बहुत मसरूफियत है आजकल मुझे और रोमा को। दोनों को ही शादियां अटेंड करनी हैं, सो सारा वक्त बाजार में गुजर रहा है। अभी तो फ़िलहाल तुम रहने ही दो। कोई बात नहीं, रक्षी खुशदिली से मुस्कुराई। तुम पंजाब से शादी अटेंड कराओ, फिर रखेंगे कोई प्रोग्राम। धत, बस से उतरते हुए वो खासी झंझलाई हुई थी। शुक्र है कि रक्षी को अगले किसी स्टॉप पर उतरना होता था। घर पहुंचने तक उसका मूड बहाल ना हो सका था। अमीना बेगम ने एक निगाह उसके बिगड़े हुए तेवर पर डाली और बिना कुछ कहे वापस सिलाई मशीन पर जा बैठी। अपने कमरे की तरफ जाते जाते उसके कदम थम से गए। सामने छोटी सी मेज़ पर मिठाई का डब्बा रखा हुआ था। ये मिठाई कहाँ से आई है? सारे डर, सारे वसवसे ख़त्म हो रहे थे, फिर भी दिल पर वहम सा तारी हो ही जाता था। अमीना बेगम ने कुछ हैरत से उसकी परेशान शक्ल देखी। नौफिल को नौकरी मिल गई है। वो जो परली तरफ वाली गली में रहता है वही लेकर आया था तुम्हारे अब्बा के पास। इतनी सारी, दिल का बोझ उतरा तो उसने नुक्ता एतराज़ ढूंढ ही लिया। तुम्हारे अब्बा से बहुत ख़ास ताल्लुक़ है उसका, और फिर नौकरी भी बहुत अच्छी मिली है। 25,000 तनख्वाह है, इसलिए 1 किलो का डब्बा लाया है, वरना तो ऐसे मौक़ों पर छोटे डब्बों में ही। वो पूरी बात सुनने के लिए रुकी ही नहीं। ना उसे नौफिल में दिलचस्पी थी और ना ही उसके और अब्बा के मरासिम से। आते जाते जब कभी वो दिखाई देता था तो निगाह मिलने पर ज़रूर मुस्कुराता। समिया को खैर सगाली का ये इजहार भी बुरा लगता। 25,000, हाँ। बैग बेड पर डालते हुए वो अमीना बेगम की सादा लोही पर हंस दी।